अस्सलाम वालेकुम। पहली बार आपके दयारे मोहब्बत में हाजिर हुआ हूँ, लेकिन आप इतने खतरनाक लोग हैं कि कब इसे आखिरी बार बना दें कोई भरोसा नहीं आपका। मैं थोड़ी सी कोशिश करता हूँ। बहुत अच्छा पढ़ के गए श्रीवास्तव जी, बुरा फंसा सरदार बेचारा दिल्ली में। उन्हें बहुत मुबारकबाद, बड़ी पहली नज़रों से देखा है। मैं 4 मिसरों से अपनी बात की शुरुआत करता हूँ। पीछे तक जो लोग बैठे हैं बहुत उधर खामोश बैठे हुए हैं, मैं चाहता हूँ कि थोड़ा सा आप सबकी भी मोहब्बत मिले, थोड़ा सा आप जुड़ें। जब यहाँ लाइव टेलीकास्ट हो रहा है तो उधर देखने की मुझे नहीं लगता कि कोई बड़ी ज़रूरत है। इधर देखने पे ज़्यादा ठीक ठाक लगेंगे लोग, आप जिन्हें स्क्रीन में तलाश रहे हैं। आइए मैं 4 मिसरे पढ़ता हूँ, सुनेगा। कि सभी के सामने एक दिन जरूर आता है, सभी के सामने एक दिन जरूर आता है, सभी के सामने एक दिन जरूर आता है। ये हुस्न फानी है क्यों कर गुरूर आता है, ये हुस्न फानी है क्यों कर गुरूर आता है। किसी भी क्रीम या पाउडर से कुछ नहीं होता। अब आपका हाथ खुल जाए। किसी भी क्रीम या पाउडर से कुछ नहीं होता, नमाज पढ़ने से चेहरे पे नूर आता है, नमाज पढ़ने से चेहरे पे नूर। बहुत अच्छे, क्या कहने, वाह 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 वाह। नहीं, आप बहुत समझदार लोग हैं, मुझे कुछ कहने की जरूरत नहीं है। हैदराबाद है, मुझे पता है, आप समझ जाते हैं। और माशाल्लाह आगे बैठे एक साहब तो कुछ ज्यादा ही समझ रहे हैं। मैं देख रहा हूँ वो सुन कहीं और रहे हैं, देख कहीं और रहे हैं। मैं फिर से पढ़ता हूँ आपका हुक्म। सभी के सामने एक दिन जरूर आता है, ये हुस्न फानी है क्यों कर गुरूर आता है। किसी भी क्रीम या पाउडर से कुछ नहीं होता, नमाज पढ़ने से चेहरे पे नूर आता बहुत अच्छे है। इमरान, क्या कहने, वाह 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 वाह। पढ़ने से चेहरे पे नूर आता है। आप बहुत अच्छा सुन रहे हैं। इधर मेरी माएँ बैठी हैं, इनकी भी दुआएं मिले, क्योंकि ये जिसके भी सर पे हाथ रख दें उसे मनमोहन सिंह होने में देर नहीं लगती है। मैं थोड़ी सी कोशिश करता हूँ, एक नज्म पढ़ता हूँ। मैं हिंदी मंचों का आदमी हूँ, मैं इलाहाबाद विश्वविद्यालय में हिंदी का स्टूडेंट हूँ। मैं मीरा, सूर, कबीर और तुलसी को पढ़ता हूँ, लेकिन आपसे जुड़ने के लिए कुछ थोड़ी सी बातें करता हूँ। एक बहुत छोटी सी नज्म पढ़ता हूँ, जहाँ से श्रीवास्तव जी छोड़ गए, दिल्ली के हवाले से बहुत सारी बातें करी। सदर मोहतरम बैठे हुए हैं, एक बहुत बड़ी पार्टी की नुमाइंदगी करते हैं वो। पिछले दिनों सदर मोहतरम राहुल साहब ने पता नहीं क्या ऐसा कुछ बोल दिया था कि विकीलीक्स नाम की वेबसाइट ने खुलासा किया, और उसके बाद देश में बड़ा बावेला मचा। मुझे किसी पार्टी पे कोई कमेंट नहीं करना, क्योंकि किसी भी पार्टी से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। मैं एक नज्म पढ़ता हूँ, मैं थोड़ी सी बातें करने की कोशिश करता हूँ, मुझे दुआएं मिले आपके साथ। कि बापू का कातिल कौन है। राहुल साहब ने पता नहीं क्या बोला, मेरा ख्याल है सच ही बोला था, लेकिन उसके बाद कई तथाकथित देशभक्तों की तोरियां चढ़ी, तो मुझे लगा कि मुझे कहना चाहिए। मैंने एक नज्म कही कि बापू का कातिल कौन है, इंदिरा का कातिल कौन है, राजीव को किसने कत्ल किया, इस पर संसद क्यों मौन है। बापू का
قاتل کون ہے؟ اندرا کا قاتل کون ہے؟ راجیو کو کس نے قتل کیا؟ اس پر سنسد کیوں مون ہے؟ نکسلی ادھر ہتھیار اٹھا، لشکر کے لشکر آتے ہیں. اب میرے احساس تک پہنچے گا تو دعائیں ملیں. نکسلی ادھر ہتھیار اٹھا، لشکر کے لشکر آتے ہیں. افسوس مگر آتنک کے ہر الزام میرے سر آتے ہیں. باپو کا قاتل کون ہے؟ اندرا کا قاتل کون ہے؟ راجیو کو کس نے قتل کیا؟ اس پر سنسد کیوں مون ہے؟ نکسلی ادھر ہتھیار اٹھا، لشکر کے لشکر آتے ہیں. افسوس مگر آتنک کے ہر الزام میرے سر آتے ہیں. باپو کا قاتل کون ہے؟ میں پہلا بند پڑھتا ہوں. آزادی کے 63-64 سال وہ لوگ جو کبھی وعدہ معاف گواہ تھے وہ اس دیش کے بڑے بڑے پدوں پر پہنچے. میں ایک بند پڑھتا ہوں سننے کا کہ الفا ہو لٹے یا بوڈو ہم سب کا ان سے کیا لینا. میں عمران ایک یوتھ اپنی ایک بات کہنے کی کوشش کرتا ہوں. الفا ہو لٹے یا بوڈو ہم سب کا ان سے کیا لینا. قانون کے گال پہ روز تماچا مار رہی ہے شیو سینا. قانون کے گال پہ روز تماچا مار رہی ہے شیو سینا. قانون کے گال پہ روز تماچا مار رہی ہے شیو سینا. گاندھی جی سابرمتی میں بیٹھے آج تلک شرمندہ ہیں. گاندھی جی سابرمتی میں بیٹھے آج تلک شرمندہ ہیں. کیونکہ گجرات میں کرسی پر معصوموں کے قاتل زندہ ہیں. کیونکہ گجرات میں کرسی پر معصوموں کے قاتل زندہ ہیں. انہیں کرسی دی جاتی ہے جو میرا درد بولتا ہے. انہیں کرسی دی جاتی ہے جو گجرات جلا کر آتے ہیں. افسوس مگر آتنک کے ہر الزام میرے سر آتے ہیں. باپو کا قاتل کون ہے؟ بہت چھوٹی سی بات کہتا ہوں. اب میں نے کہا نا میں ہندی منچوں کا ہوں. آپ ابھی تک شاعری سن رہے تھے. تھوڑی دیر میں مشاعرہ پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں. پتہ نہیں یہ دیش یہ سسٹم ہم سے کیا امیدیں کرتا ہے. ہمارے ہاتھ میں شہنائی تھما دی جاتی ہے تو ہم استاد بسم اللہ خان بن جاتے ہیں. ہمارے ہاتھ میں سرود تھما دیا جاتا ہے تو ہم استاد امجد علی خان بن جاتے ہیں. ہمارے ہاتھ میں میوزک تھما دیا جاتا ہے تو ہم آسکر جیتنے والے رحمان بن جاتے ہیں. ہماری بیٹیوں کے ہاتھ میں ٹینس کا ریکٹ پکڑا دیا جاتا ہے تو وہ ثانیہ بن جاتی ہیں. ہمارے ہاتھ میں سائنس تھما دیا جاتا ہے تو ہم کلام بن جاتے ہیں. اور اگر ہمارے ہاتھ میں بلہ تھما دیا جاتا ہے تو ہم یوسف پٹھان بن جاتے ہیں. چونکہ ہمیں اول رہنے کی عادت ہے. چونکہ ہمیں اول رہنے کی عادت ہے تو ہو سکتا ہے کہ ہمارے قدم لڑکھڑاتے ہوں تو ہم حاجی مستان بھی بن جاتے ہوں. لیکن اٹس اے بلیک. جس طرح سے اسپیکٹرم میں بہت سارے کلر ہوتے ہیں ایک کلر کالا ہوتا ہے. ہمیں سسٹم اس کلر سے نہ پہچانے. میں اس سسٹم سے یہی کہنا چاہتا ہوں. میں آخری بند پڑھ کے اپنی جگہ لیتا ہوں آپ کی دعاؤں کے ساتھ. باپو کا قاتل کون ہے؟ انہیں کرسی دی جاتی ہے جو گجرات جلا کر آتے ہیں. افسوس مگر آتنک کے ہر الزام میرے سر آتے ہیں. باپو کا قاتل کون ہے؟ نورانی صاحب فہیم صاحب ان کی محبتیں. میں آخری بند پڑھتا ہوں. یہ تاج محل، یہ لال قلعہ، یہ جتنی بھی
तामीरें हैं। 64-65 साल से कटघरे में खड़े हमने आंखें खोली तो हमें लगा कि हम कितने बड़े कटघरे में खड़े हैं। ये लाल किला, ये ताज महल, ये जितनी भी तामीरें हैं जिन पर इतराते फिरते हो, सब पुरखों की जागीरें हैं। जिन पर इतराते फिरते हो, सब पुरखों की जागीरें हैं। जब मांगा वतन ने खून बदन का सारा, वतन ने खून बदन का सारा लहू निचोड़ दिया। पहले बल्लेबाज कामरान अकमल को आउट करना हो या आखिरी मिसबाहुल हक को, आगे जहीर खान ही आते हैं। तब मैं पढ़ता हूँ कि जब मांगा वतन ने खून बदन का सारा लहू निचोड़ दिया। जब मांगा वतन ने खून बदन का सारा लहू निचोड़ दिया। अफसोस मगर इतिहास ने ये किस मोड़ पे लाकर छोड़ दिया। अफसोस मगर इतिहास ने ये किस मोड़ पे लाकर छोड़ दिया। उनके हिस्से में तिले मेरे, दुआओं के साथ विदा करिएगा। उनके हिस्से में तिले मेरे, हिस्से में छप्पर आते हैं। अफसोस मगर आतंक के हर इल्जाम मेरे सर आते हैं। बहुत अच्छा। अरे इमरान एक मिनट, कन्वीनर फहीम साहब की ख्वाहिश है कि माँ हम भी तेरे बेटे हैं, माँ के उन्वान पर जो आपकी मार्कतुल आरा नज़्म है वो जरूर पेश कर दें। तशरीफ लाइए जी। अच्छा, मदरसे की भी सुनना चाहता है? जी जी, इंशाल्लाह मैं जरूर सुनाऊंगा। मुझे फहीम भाई का हुक्म है। जी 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 जी, वो सब आपने ETV पे सुन रखी होंगी, कुछ नया नया सुन लीजिए। मैं पढ़ता हूँ। मैं इंशाल्लाह आपकी जितनी भी फरमाइशें हैं मैं उसे पूरी करने की कोशिश करूंगा। मुझे पता है आप हैदराबाद के लोग हैं, आप 5 में 50 का काम निकलवाना जानते हैं, तो मैं थोड़ी सी पूरी कोशिश करूंगा कि मैं हक अदा करके जाऊं। और फहीम भाई तो ऐसे आदमी हैं कि मतलब उन्होंने ऐसे बुलाया कि उनका बुलावा मलकुल मौत के बुलावे से कम नहीं है। उनका हुक्म हुआ और वो मतलब इतनी मोहब्बत से बात करते हैं कि आदमी अपना लुटा करके चला है। अगर काश मुझे कभी प्रधानमंत्री बनने का मौका मिला तो मैं उन्हें वित्त मंत्री जरूर बनाऊंगा। आइए, मैं थोड़े से हल्के फुल्के मूड में आप हैं, मुझे एक नज्म के, हाँ मैं मदरसा उस आखिर में सुना दूंगा। एक नई नज्म बिल्कुल अभी परसों नरसों एक नई नज्म का, ये वो मैं पढ़ दूं, फिर इंशाल्लाह आप जो कहेंगे वो मैं सुना दूंगा। पूरी रात आपकी है, मैं आपका हूँ और रहूंगा भी नहीं तो क्या करूंगा, जाना तो सुबह ही है। आइए, मैं एक नज्म पढ़ता हूँ। हमारे सब बड़े यहाँ पे बैठे हैं। जापान में सुनामी आई, पूरी दुनिया ने उसे अपनी नजर से देखा। मैं एक नज्म पढ़ता हूँ, मैंने एक नए पॉइंट ऑफ व्यू से उसे देखने की कोशिश करी। जापान के बारे में मैं छोटी सी जानकारी दूं कि जापान दुनिया का पहला ऐसा मुल्क है जिसने इस्लामिक हिजाब पे पाबंदी लगाई। जापान दुनिया का पहला ऐसा मुल्क है जहां कुरान पढ़ने पर पाबंदी है। जापान दुनिया का पहला ऐसा मुल्क जहां पे कुरान के सफ़हात ढूंढ ढूंढ के मिटाए गए। उसके बाद सुनामी आई तो जुमे के दिन मैं एक नज्म पढ़ता हूँ। मेरा साथ देंगे तो मैं शायद इस नज्म को पूरी दुनिया में पढ़ सकूं और शायद कुछ इबरत हो सके। मैं पढ़ता हूँ, सुनेगा। इरशाद। नाज जिस पे था ताकत वो बेबस हुई। ये साइंस साल महीने कई साल मेहनत करता है ये साबित करने के लिए कि खुदा जैसी कोई चीज नहीं, जो कुछ है साइंस है। ऊपर बैठा हुआ अल्लाह एक दिन साबित कर देता है कि बेटा मैं हूं। मैं नज्म पढ़ता हूं। नाज जिस पे था ताकत वो बेबस हुई। काम लश्कर न कोई पिलाएगा, होगी कुरान की बेहुरमती जिस जगह
میرے ایمان سے میری یقین سے اپنا یقین ملانا. ہوگی قرآن کی بے حرمتی جس جگہ ہے ایک سے بڑھ کے ایک زلزلہ آئے گا, زلزلہ آئے گا, زلزلہ آئے گا, کام لشکر نہ کوئی قلعہ آئے گا, زلزلہ آئے گا, زلزلہ آئے گا. پہلا بند پڑھتا ہوں سننے کا. کیا سنامی ہے قہر خدا ہی تو ہے, یہ گناہوں کی تیرے سزا ہی تو ہے. اور اگلے دو مصرے پہ پیچھے تک ایک ہاتھ کو قسم دیتا ہوں. کیا سنامی ہے قہر خدا ہی تو ہے, یہ گناہوں کی تیرے سزا ہی تو ہے. مٹ رہا ہے جو یہ تیرا نام و نشان, میرے قرآن کی بات دعا ہی تو ہے. یہ شروعات ہے تیری بربادی کی, تیری بربادی کی یہ شروعات ہے. اب تباہی کا ایک سلسلہ آئے گا, زلزلہ آئے گا, زلزلہ آئے گا. ایک بند اس کے نام کرتا ہوں جس نے اپنے آپ کو لکھا لیا ہے کہ میں سپر پاور ہوں, کبھی افغانستان, کبھی عراق اور اب لیبیا. میں ایک بند اس کے نام کرتا ہوں. میں نام نہیں لوں گا, نہیں آپ جان جائیں گے کہ میں امریکہ کی بات کر رہا ہوں. میں ایک بند اس کے نام کر رہا ہوں. زلزلہ آئے گا, زلزلہ آئے گا, کہ یوں نہ کمزور ملکوں کو برباد کر, وقت ہے بس خدا سے تو فریاد کر. یوں نہ کم برباد کر, وقت ہے بس خدا سے تو فریاد کر. دیکھ لے یہ سمندر کی اٹھتی لہر, اور فرعون کے حشر کو یاد کر. تو بنا, تو بنا, تو بنا, اب رہا تو مٹانے تجھے. تو بنا, اب رہا تو مٹانے تجھے. پھر ابابیلوں کا قافلہ آئے گا, زلزلہ آئے گا, زلزلہ آئے گا, کام لشکر نہ کوئی قلعہ آئے گا, زلزلہ آئے گا, زلزلہ آئے گا. شنکر جی کی یاد میں یہ مشاعرہ, آپ ان شنکر جی کو جانتے ہیں. میں الہ آباد رہتا ہوں, الہ آباد کے پڑوس میں بنارس ہے جہاں بھگوان شنکر رہتے ہیں, بھولے شنکر. دونوں کو جان کر کے بہت اچھا لگا. میں آخری بند اس اسٹیج سے پڑھ کے اپنی جگہ لیتا ہوں اور مجھے دعا سے نوازیے گا. زلزلہ ایسا کہنا پڑتا ہے بار بار, شاعروں کی عادت ہوتی ہے. مطلب نہیں کہوں گا, میں یہ کہوں گا کہ نہیں, اس کے بعد ایک نظم اور سناؤں گا تو آپ کہیں گے بیٹھ جاؤ, تو وہ ٹی آر پی چیک کرنی پڑتی ہے بیچ بیچ میں, اپنی مارکیٹ ویلو پتہ کرنی پڑتی. زلزلہ آئے گا, زلزلہ آئے گا, کام لشکر نہ کوئی قلعہ آئے گا, زلزلہ آئے گا, زلزلہ آئے گا.
नाटो सेनाएं, मित्र राष्ट्र की सेनाएं, पता नहीं क्या क्या कह करके एक बेचारा इराक छोटा सा मुल्क, सैकड़ों देश टूट पड़े और जो हुआ वो आप जानते हैं। अब हाल यह है कि सबको लग रहा है इससे कैसे बचा जाए, जो ये कुदरत का कहर है। मैं आखिरी बंद उन सारे देशों के नाम करता हूं। जलजला आएगा, जलजला आएगा, जापान के नाम ये बन के। कत्ल सद्दाम में खुद भी शामिल था तू, और लाखों शहीदों का कातिल था तू। तेरी बर्बादी का हमको अफसोस है, जो हुआ है मगर इसके काबिल था तू। एक दिन अहले ईमान के परचम तले, अहले ईमान के परचम तले एक दिन घुटनों पर रेंगता खुद चलाएगा जलजला। मैं वो ये माँ वाली पढ़ दो, माँ वाली, वो फरमाइश है फहीम भाई की जो कन्वीनर हैं और एन सुरेन साहब सेक्रेटरी हैं। इन दोस्तों की फरमाइश है कि माँ के उन्वान पर अब आप अपनी नज्म पेश करें। जी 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 चाचा, मैं पढ़ दूंगा, आपका हुक्म है। अच्छा पहले मदरसा पढ़ूं? नहीं, एक्चुअली आप तो यहाँ से फरमाइश कर ले रहे हैं, सुबह पेमेंट फहीम भाई को देना है तो पहले उनका हुक्म मानना है, उसके बाद आपका हुक्म मानना है। ऐसा चलेगा मेरा ख्याल है, आप अच्छे लोग हैं। मैं एक नज्म जिसकी फरमाइश है हमारे फहीम भाई ने, मैं पढ़ दे रहा हूँ। आप इतने अच्छे आदमी हैं, आप तो कुछ भी बर्दाश्त कर जाएंगे, मुझे मालूम है। आपकी इसी तरह दुआएं मिलती रहें तो मेरे बाल बच्चे पल जाएंगे जो अभी पैदा नहीं हुए हैं। मैं एक नज्म पढ़ता हूँ। मैंने कहा ना मैं थोड़ा सा बदमाश सा शायर हूँ। शायर क्या हूँ मैं, बस टूटी फूटी बातें हैं, बस कोशिश है कि जो दिल का दर्द है वो अगर बातों के जरिए बाहर आ सके तो शायद अल्लाह कुछ काम ले ले हम बच्चों से। मैं जरूर पढ़ देता हूँ। मैं इंशाअल्लाह बिना उसको पढ़े नहीं जाऊंगा, ये वादा कर रहा हूँ, लेकिन मुझे पहले फहीम भाई का हुक्म पूरा करना है। मैं एक नज्म पढ़ता हूँ, इंशाअल्लाह आपको अच्छा लगेगा। सुनिए, एक नज्म पढ़ता हूँ, माँ हम भी तेरे बेटे हैं, जिस नज्म ने मुझे बहुत पहचान दी पूरे देश में। और यहाँ मेरी बहुत सारी माएँ बैठी हैं तो मुझे लगता है कि मुझे ये नज्म पढ़नी चाहिए। दोस्तों, बाल रेड्डी साहब मुझे एयरपोर्ट रिसीव करने गए, राममूर्ति जी उनके साथ गए। मुझे लगा कि कितना खूबसूरत सा माहौल है, कितना प्यारा सा शहर है और कितनी कौमी यकजहती की फजा है यहाँ पर। मैं सलाम करता हूँ, सल्यूट करता हूँ इस सोसाइटी को, और मैं चाहता हूँ कि पूरा पांडाल इस सोसाइटी की इस खूबसूरत फजा के लिए एक बार जोरदार ताली बजाए कि जिस तरह का संगम यहाँ को देखने को मिल रहा है। मैं इलाहाबाद से आता हूँ जहाँ 2 नदियों का संगम होता है, 3 नदियों का, लेकिन यहाँ आकर के मुझे लगा कि यहाँ 2 सभ्यताओं, 2 धर्मों और अलग अलग विचारधारा के लोगों का संगम होता है। ये बहुत खूबसूरत सा शहर है। मैं एक नज्म पढ़ता हूँ जिस नज्म ने मुझे इमरान बनाया। मेरे बड़े यहाँ बैठे हैं, पॉलिटिकल लोग भी बैठे हैं, अदबी लोग बैठे हैं, मुनव्वर साहब जैसी बड़ी शख्सियत बैठी है जिनको आपकी तरह जमीन में बैठ करके सुन करके मैंने कुछ कहना सीखा। मैं एक नज्म पढ़ रहा हूँ। मेरे दोस्त तनवीर का एक शेर है कि न साजिश थी न कोई जंग का ऐलान लिखा था, बुझी आंखों में एक मासूम सा अरमान लिखा था, जिसे आतंकवादी कह के गोली मार दी तुमने, उसी मजदूर के सीने पे हिंदुस्तान लिखा था। इस शेर ने मुझे कई दिन बहुत परेशान किया और तब एक नज्म बनी और शायद मैं अपनी जिंदगी की सबसे अच्छी नज्म कह पाया हूँ। मैं एक नज्म पढ़ता हूँ। मैं यानी कि इमरान, आपका एक छोटा सा नुमाइंदा खड़ा हूँ यहाँ पर। मेरी शिकायत सिस्टम से सिर्फ इतनी है कि कभी किसी गांव से, कभी किसी गांव से, कभी किसी बड़े शहर से उठा लिए जाते हैं कुछ बच्चे बेगुनाह मासूम, और उनका पता नहीं चलता, सिस्टम पता नहीं उन्हें कहाँ ले जाता है। मैं उनकी चीख, उनकी पुकार, उनका दर्द, उनका आक्रोश, उनकी पीड़ा, उनकी टीस उससे कहना चाहता हूँ जिसका नाम भारत माता है, जो संसद भवन की मोटी मोटी दीवारों में कैद होकर के सो रही है। मैं उस माँ से कुछ कहना चाहता हूँ, मुझे दुआएं दीजिएगा। मैंने बहुत सलीके से बात कही है, सुनेगा। कि सदियों से यहीं पर रहता है
जाने कितने दुख सहता है, भीगी पलकों से एक बेटा भारत माँ से ये कहता है कि सदियों से यहीं पर रहता है, जाने कितने दुख सहता है, भीगी पलकों से एक बेटा भारत माँ से ये कहता है, पुरखे हम सब के गोद में तेरी खाक ओढ़ कर लेटे हैं माँ, हम भी तेरे बेटे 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 हैं। पहला बंद पढ़ता हूँ, सुनेगा। कि माँ तेरा आंचल छोड़ के हम 47 में भी नहीं गए। मुझे ऐसा न लगे कि मैं कमजोर पड़ रहा हूं, मैं वो सच बोलने की कोशिश कर रहा हूं जिस सच को इस देश की मीडिया और इस देश का अखबार दिखाने से भी बचता है। मैं वो सच आपके सामने बोल रहा हूं और मुझे पता है ये रिकॉर्ड करेंगे, लेकिन जब दिखाएंगे तो इतना एडिट कर देंगे। लेकिन मैं ये जानता हूं कि मुझे आपने इमरान प्रतापगढ़ी बनाया है, आवाम ने, चैनल ने और अखबार ने नहीं। मेरा एक शेर है कि किसी त्रिशूल या तलवार की मोहताज नहीं, मेरी हिम्मत किसी हथियार की मोहताज नहीं। लोग होठों से लगाए हुए फिरते हैं मुझे, मेरी शोहरत किसी अखबार की मोहताज नहीं। मैं पहला बंद पढ़ता हूं, मुझे दुआओं से सुने। माँ तेरा आंचल छोड़ के हम 47 में भी नहीं गए, जिन्ना की और सावरकर वाली साजिश में भी नहीं गए, जिन्ना की और सावरकर वाली साजिश में भी नहीं गए, लेकिन तुझको सहमे हालात नहीं दिखते हैं माँ, लेकिन तुझको सहमे हालात नहीं दिखते हैं माँ। जलते कश्मीर बंबई और गुजरात नहीं दिखते हैं माँ, जलते कश्मीर बंबई और गुजरात नहीं दिखते हैं माँ। माँ जब जुबान खोले तो हम गद्दार लिख दिए जाते हैं माँ, जब जुबान खोले तो हम गद्दार लिख दिए जाते हैं। हर एक हादसे के हम जिम्मेदार लिख दिए जाते हैं, हर एक हादसे के हम जिम्मेदार लिख दिए जाते हैं। जब पड़ी जरूरत तब हमने, जब पड़ी जरूरत तब हमने सर पर कफन लपेटे हैं माँ, हम भी तेरे बेटे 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 हैं। आखिरी बंद पढ़ता हूँ। माँ हम भी तेरे बेटे हैं कि माँ सत्ता पर तूने कैसे अंधे बहरे बैठाए हैं। माँ सत्ता पर तूने कैसे अंधे बहरे बैठाए हैं। हम सबकी सांसों तक पर देखो तो पहरे बैठाए हैं। हम सबकी सांसों तक पर देखो तो पहरे बैठाए हैं। माँ हम अपने नन्हे पैरों से चलने की कोशिश में है। माँ हम अपने नन्हे पैरों से चलने की कोशिश में है। इस रंग बदलती दुनिया के संग ढलने की कोशिश में है। इस रंग बदलती दुनिया के संग ढलने की कोशिश में है। हो मुसलमान तो क्या
اس کی بھی جاں تو جاں ہی ہوتی ہے. میں بہت رویا ہوں یہ دو مصرے کہنے سے پہلے. میں آدرنی جناب صدر محترم صاحب کے قدموں میں رکھتا ہوں یہ دو مصرے. اس دیش کی ملٹری میں 2% ہم ہیں، لیکن جب کرگل میں شہادت ہوتی ہے تو شہیدوں میں 17% ہم ہوتے ہیں. ہم اس سے بڑا ثبوت کیا دیں؟ میں کوئی اسپشٹیکرن یا کوئی صفائی نہیں دے رہا ہوں، یہ میرے دل کا درد ہے جو میں کہہ دے رہا ہوں. ہو مسلمان تو کیا اس کی بھی جاں تو جاں ہی ہوتی ہے. ہو مسلمان تو کیا اس کی بھی جاں تو جاں ہی ہوتی ہے. بیٹا کیسا بھی ہو جائے پر ماں تو ماں ہی ہوتی ہے. بیٹا کیسا بھی ہو جائے پر ماں تو ماں ہی ہوتی ہے. تو جھانک کے دل میں دیکھ کبھی اے میری بھارت ماں. آخری مصرع کہہ کے اپنی جگہ لیتا ہوں. تو جھانک کے دل میں دیکھ کبھی، پیچھے تک ایک ہاتھ مجھے دعاؤں سے نوازے. تو جھانک کے دل میں دیکھ کبھی ہم کتنا درد سمیٹے ہیں ماں، ہم بھی تیرے بیٹے ہیں ماں. بہت اچھے، بہت اچھے. دوستو شعراء کی ایک اچھی خاصی تعداد ہے. آپ کا حکم سر آنکھوں پر، لیکن بہرحال مشاعرے کی ایک ترتیب ہے جس کا لحاظ رکھنا ہماری ذمہ داری ہے. کنوینر محمد فہیم صاحب نے حکم دیا تھا ماں والی نظم، جو واقعی بہت ہی اچھی ہے اور ایک بڑا خوبصورت سا تقاضا ہے اس نظم صاحبہ. دوستو ترتیب کے اعتبار سے مشاعرے کا پہلا دور ختم ہو رہا ہے. میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا آپ جو حکم دیں گے اس کے بعد اس کی تعمیل کی جائے گی. جناب عمران پرتاپ گڑھی کے لیے لوگوں کی خواہش ہے، ان سے گزارش ہے. آپ کا بہت شکریہ کہ رات کے اس حصے تک آپ اپنی تہذیب کی حفاظت کرتے ہوئے حیدرآباد کا نام روشن کر رہے ہیں، شعراء کو سن رہے ہیں. میں سمجھ نہیں پا رہا ہوں کہ آپ کی کون سی فرمائش پوری کروں. ایک نظم کی جو خاص فرمائش ہے وہ مدرسے والی، انشاءاللہ وہ میں پڑھ دیتا ہوں. لیکن میں چاہتا ہوں کہ جو لوگ اٹھے ہیں اگر کنہیں بہت ضروری کام سے نہ جانا ہو تو میں 4-5 منٹ میں چاہتا ہوں کہ یہ سب سلسلہ ختم کر دوں. وہ مجھے یاد آتا ہے ایک بار ایک چوہیا نے ایک ہاتھی سے شادی رچا لی. سہاگ رات کے دن ہاتھی مر گیا، چوہیا بیٹھ کے رو رہی تھی، جنگل کے سارے جانور اسے چپ کرا رہے تھے. چوہیا تھی کہ چپ ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی. تھک ہار کے سارے جانوروں نے چوہیا سے کہا یہ بتاؤ کیا تم سچ مچ میں ہاتھی سے اتنا زیادہ پیار کرتی تھی کہ اس کے بنا رہ نہیں سکتی؟ تو چوہیا نے کہا کہ پیار وار تو چھوڑو، ساتھ صرف ایک رات کا ملا، اب زندگی بھر قبر کھودنے میں بیت جائے گی. تو آپ لوگوں سے جو ساتھ ملا وہ کچھ لمحوں کا ملا، اور اب مجھے معلوم ہے آپ کہیں گے تو وہ رات بھر میں بھی بیٹھ کے منتظر تھا کہ آپ کا حکم ہے، بنا پورا کیے جاؤں گا تو پتہ نہیں پھر کبھی بلائیں نہ بلائیں، واپس آنا ہو نہ آنا ہو. آپ کا حکم ہے وہ مدرسے کی نظم میں پڑھ دیتا ہوں. جو لوگ کھڑے ہیں ان کی بھی تھوڑی سی شرکت چاہتا ہوں. ایک نظم مجھ سے اللہ نے کہلوا لی. میں نے کہا میں یونیورسٹی میں ہندی کا اسٹوڈنٹ ہوں، ہندی میں ریسرچ کر رہا ہوں، لیکن مدرسہ جیسا ایک ایسا ٹاپک جو بالکل اچھوتا تھا، اللہ نے مجھ سے نظم کہلوا لی. بہت صفائی کی ایک نظم پڑھتا ہوں، میں اپنے تمام دوستوں کی شرکت چاہتا ہوں اس میں. سنے گا کہ ملا ہمیشہ، مجھے لگے کہ آپ سن رہے ہیں. میں جانتا ہوں وہ اکثر ایسا ہوتا ہے نا کہ وہ گنا پیرا جاتا ہوا آپ نے دیکھا ہوگا. آدمی ایک بار گنا پیرتا ہے پھر پلٹ کے پیرتا ہے اور جب کچھ رس نہیں بچتا تو اس میں نیمبو پھنسا دیتا ہے. تو میں وہ نیمبو پھنسانے کی کوشش کر رہا ہوں، شاید تھوڑی سی داد نکل سکے آپ سے. کہ ملا ہمیشہ چاہت کا پیغام مدرسوں سے. یہ الیکٹرانک میڈیا، یہ پرنٹ میڈیا میرا یہ مکھڑا لے کے جائے. ملا ہمیشہ چاہت کا پیغام مدرسوں سے، مت جوڑو آتنکواد کا نام
مدرسوں سے کوئی الزام، مدرسوں سے کوئی الزام، مدرسوں سے. پہلا بند پڑھتا ہوں سننے کا. یہاں قرآن پاک کی ہر لمحہ ہے تلاوت ہوتی. آپ کا سچ میرے ہونٹوں سے نکل رہا ہے. یہاں قرآن پاک کی ہر لمحہ ہے تلاوت ہوتی. ذرے ذرے میں ہمدردی اور محبت ہوتی، اور محبت ہوتی. کبھی نہیں، کبھی نہیں ہو سکتا قتل عام مدرسوں سے. مت جوڑو آتنکواد کا نام مدرسوں سے، کوئی الزام مدرسوں سے. میں جب اس طرح کی نظمیں پڑھتا ہوں تو لوگ مجھ سے کہتے ہیں کرتا پجامہ کیوں نہیں پہن لیتے. تب میں کہتا ہوں دوستو آج اس کی ضرورت آن پڑی ہے کہ ان سارے ٹاپک پہ باتیں کرتا پجامہ والوں کے ساتھ ساتھ جینز اور ٹی شرٹ والے بھی کریں، لیپ ٹاپ اور موبائل والے بھی کریں، کیونکہ اس کی ضرورت آن پڑی ہے. میں اگلا بند پڑھتا ہوں. مت جوڑو آتنکواد کا نام مدرسوں سے، چاہے شیخ الہند ہو یا فضل حق خیر آبادی. چاہے شیخ الہند ہو یا فضل حق خیر آبادی. جنگ آزادی میں سب نے اپنی جان لڑا دی، اپنی جان لڑا دی. سچ بول رہا ہوں. ملا تمہیں آزادی کا انعام مدرسوں سے. مت جوڑو آتنکواد کا نام مدرسوں سے، کوئی الزام مدرسوں سے. ایک ایسا خوبصورت بند اللہ نے کہلوا لیا. انگریزوں کو لگا کہ ہندوستان پہ حکومت کرنی ہے تو کیا کیا جائے؟ مسلمانوں کو مٹاؤ. مسلمانوں کو مٹانا ہے تو قرآن مٹاؤ. میں ایک بند پڑھتا ہوں، شاید میں اس سے اچھا کچھ نہیں کہہ سکا ہوں. ایک شخص کی شرکت ہو، میں پڑھتا ہوں کہ جنگ آزادی میں فرنگی لاکھ قرآن جلائے. اگلے مصرے پہ ایک ہاتھ اٹھ جائے. جنگ آزادی میں فرنگی لاکھ قرآن جلائے، کسی بھی حافظ کے دل سے ایک حرف مٹا نہ پائے. جنگ آزادی میں فرنگی لاکھ قرآن جلائے، کسی بھی حافظ کے دل سے ایک حرف مٹا نہ پائے، ایک حرف مٹا نہ پائے. لیا ہے اللہ نے ایسا بھی کام مدرسوں سے. مت جوڑو آتنکواد کا نام مدرسوں سے، کوئی الزام مدرسوں سے. آخری کے دو بند پڑھ کے اپنی جگہ لے رہا ہوں. آخری کے دو بند ہیں. مت جوڑو آتنکواد کا نام مدرسوں سے. میرے بہت سارے دوست کہتے ہیں عمران صاحب اتنا تیکھا سچ مت بولا کریے، ڈرا کریے، پریشان ہو جائیں گے. تب میں بڑی ہمتوں سے ان سے ایک شعر کہتا ہوں کہ کیا آرزو کروں میں تیری آرزو کے بعد، کچھ بھی نہیں بچے گا میری گفتگو کے بعد، اور دنیا کا کوئی خوف مجھے کیا ڈرائے گا، ماں نے ہے مجھ کو دودھ پلایا وضو کے بعد. میں آخری کے دو بند پڑھتا ہوں. مت جوڑو آتنکواد کا نام مدرسوں سے، پڑی ضرورت دیش کو جب جب کیا کمال انہی نے. اس دیش کا میسائل مین اپنی 5ویں تک کی تعلیم چنئی کے ایک مسجد کے برآمدے میں بیٹھ کے پوری کرتا ہے اور بعد میں اس دیش کو پرمانو سمپن بناتا ہے. میں ایک بات کہتا ہوں، پڑی ضرورت دیش کو جب جب کیا کمال انہی نے، دیش کو ایک سے ایک بڑھ کر کے دیا ہے لال انہی نے، دیا ہے لال انہی نے.
میں 3 بڑے نام گناتا ہوں. نکلے ذاکر فخر الدین کلام مدرسوں سے، مدرسوں سے کوئی الزام مدرسوں سے. بھارت وشو کپ جیتتا ہے، جشن منانے کا دور شروع ہوتا ہے. کرکٹ کے بھگوان سچن تندولکر کو کندھے پر اٹھانا ہوتا ہے، کسی میں ہمت نہیں پڑتی. گجرات کے مؤذن کا ایک لڑکا نکلتا ہے اور وہ سچن تندولکر جیسے کرکٹ کے بھگوان کو کندھے پہ اٹھا کے پورے اسٹیڈیم کا چکر لگاتا ہے. یہ مسجد اور مدرسوں کے دانوں کا اثر ہے، یہ اتنی قوت ہوتی ہے. میں آخری بند پڑھتا ہوں. مت جوڑو آتنکواد کا نام مدرسوں سے، کوئی الزام مدرسوں سے. سب کہتے ہیں وہاں پتہ نہیں کیا ہتھیار ملتا ہے. میں ایک بات بتاتا ہوں کیا ملتا ہے. وضو کے لوٹے کچھ قرار ٹوٹی ہوئی چٹائی، وضو کے لوٹے کچھ قرار ٹوٹی ہوئی چٹائی. جسے دیکھنا ہے وہ آ کر دیکھے یہ سچائی، دیکھے یہ سچائی. آمین کہیے گا. پھیلا ہے اور پھیلے گا اسلام مدرسوں سے. مت جوڑو آتنکواد کا نام مدرسوں سے، کوئی الزام مدرسوں سے. اور جاتے جاتے آخر کے 4 مصرے آپ سب کے نام کرتا ہوں کہ میری خوشبو سنبھال کر رکھنا، میری خوشبو سنبھال کر رکھنا، دل پہ قابو سنبھال کر رکھنا. تیرے سینے سے لگ کے رویا ہوں، تیرے سینے سے لگ کے رویا ہوں، میرے آنسو سنبھال